बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी तल्ख हकीकत की जो हमारे दिलो दिमाग को झंझोड़ कर रख देती है। एक ऐसी दास्तान है जो ना सिर्फ हमारी इज्जत नफ्स को चैलेंज करती है बल्कि हमारे इक़दार, हमारी सखावत और हमारे ईमान के बुनियादी उसूलों पर सवाल उठाती है। हम बात कर रहे हैं साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की अमारात और सऊदी अरब के दौरे की। हमारा जहां दुनिया ने ऐसा मंजर देखा जो अजमत का नहीं बल्कि जिल्लत का एक अजीम शान तमाशा था। ये वो लम्हात थे जब इस्लाम की सरजमीन जहां कभी गैरत और हया के परचम लहराते थे, वहां झूठी शान और शौकत और मगरिबी ताकतों की खुशनुदी के लिए अपने इक़दार को कुर्बान कर दिया गया। और ये कोई मामूली वाक़या नहीं था, ये एक पूरी कौम की फिक्री गुलामी, इसकी रूहानी कमजोरी और इसकी इखलाकी पस्ती का आकाश था। अरब शेख लोग जिन्हें अल्लाह ताला ने बेपनाह दौलत से नवाजा, जिनके पास तेल के ज़खायर, सोने की चमक और दुनिया की हर आसाइश मौजूद है, इन्होंने इस शख्स के इस्तकबाल के लिए अपनी बेटियों को रक्स के लिए पेश कर दिया, सिर्फ इसलिए कि एक अमेरिकी सदर खुश हो जाए। ये वो अंग्रेज मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज शख्स था जिसने बयानात दिए थे, इन्हें दहशतगर्द करार दिया था, इनके मुल्कों को सफरी पाबंदियां आयद की और इनकी सखाफत को दबाने की हर मुमकिन कोशिश की। लेकिन फिर भी दौलत के नशे में डूबे हुए अरब हुक्मरानों ने इसकी कोई परवाह नहीं की। इनके नजदीक असल चीज सिर्फ सरमायाकारी, असलहे के मुआहदे और अमेरिकी खुशनुदी थी। प्यारे दोस्तों, दुबई और अबू धाबी की सड़कों पर क्या कुछ देखने को मिला। खूबसूरती से सजे हुए बैनर्स, शाही कारें और दिलकश रक्स करती लड़कियों के मंजर एक ऐसी तस्वीर पेश कर रहे थे जो बज़ाहिर शान और शौकत से भरपूर थी, लेकिन हकीकत में ये एक गहरी जिल्लत की अलामत थी। ये सब कुछ इस शख्स के लिए था जिसने कभी भी मुसलमानों के लिए अपने दिल में इज्जत नहीं रखी। डोनाल्ड ट्रंप के बयानात और पॉलिसियां इस बात का वाज़ेह सबूत हैं कि वो मुसलमानों को एक खतरा समझता है, ना कि एक दोस्त या इत्तेहादी। इसके बावजूद अरब हुक्मरानों ने अपनी जमीन, अपनी सखावत और अपनी बेटियों को इसके सामने पेश कर दिया। ये मंजर कोई सिफारती कामयाबी नहीं था बल्कि एक कौम की खुददारी के जनाजे का ऐलान था। और हैरत की बात यह है कि वही अरब जिन्होंने गैर अरब मुसलमानों को अपनी औरतों के करीब जाने से रोका, जो अपनी सखाफती इक़दार के नाम पर दूसरों को तनकीद का निशाना बनाते रहे, आज खुद अपनी बेटियों को गैर मुस्लिम मेहमानों के लिए रक्स करवा रहे हैं। और ये तजाद इस बात का जिंदा सबूत है कि हमारे कुछ हुक्मरान और तबकात अभी तक ज़हनी गुलामी की जंजीरों से आजाद नहीं हुए। इन्होंने अपने दीन, अपनी सखाफत और अपनी इज्जत को पसे पुश्त डालकर मगरिबी ताकतों को खुश करने का अपना मकसद हयात बना लिया है। प्यारे दोस्तों, सितम ज़रफ़ी देखिए कि जब पाकिस्तान के वजीर आजम ने किसी आम मेहमान को खुश आमदीद के लिए अपनी भतीजी को साथ लिया तो कुछ लोग इसे नरम सिफारतकारी का नाम देते हुए फख्र से सर उठाते थे। लेकिन जब अमारात में, सऊदी अरब में बाकायदा रक्स का एहतमाम किया गया तो वही लोग खामोश हो गए। क्या ये दोगलापन हमारी तबाही की असल वजह नहीं है? अगर यही सब कुछ किसी गैर मुस्लिम मुल्क में होता तो फतवों की बारिश हो जाती, लेकिन जब मालदार अरब ये सब कुछ करते हैं तो सब खामोश हो जाते हैं। और ये खामोशी सिर्फ खौफ की नहीं बल्कि ज़मीर के मरने की अलामत है। प्यारे दोस्तों, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया को ईमान का हिस्सा करार दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हया ईमान का हिस्सा है, लेकिन आज हम इसी हया को बाजार में नीलाम होता देखकर भी खामोश हैं। ये दौरा सिर्फ एक सिफारती दौरा नहीं था बल्कि हमारी बेबसी, हमारी गुलामी और हमारे किरदार की कमजोरी का आईना था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक वक्त आएगा जब अरब का सहरा इमारतों से भर जाएगा, जब उम्मत के रहनुमा खुद गुमराह होंगे और जब बैतुल्लाह की हुर्मत पामाल की जाएगी। क्या हम वो वक्त नहीं देख रहे हैं? क्या ये वही फितने का जमाना नहीं है जिसकी पेशगोई की गई थी? आज के अरब हुक्मरान, ख्वाह वो दानिस्ता तौर पर हो या ना दानिस्ता,
ایک ایسی راہ پر گامزن ہے جو دجال کے نظام کی طرف لے جا رہے ہیں۔ دجال کا نظام وہی ہے جو انسان کو دین سے دور کرتا ہے، روحانیت کو مٹاتا ہے اور اسے صرف دنیا پرست بناتا ہے۔ آج کے کچھ عرب حکمران اسی نظام کی نمائندگی کر رہے ہیں، اور یہ سب کچھ صرف اقتدار، شہرت اور مغرب کی خوشنودی کے لیے کیا جا رہا ہے۔ سعودیہ عرب جہاں مسجد نبوی اور خانہ کعبہ جیسے مقدس مقامات ہیں، وہاں کسی دورے کے دوران کیا کچھ نہیں ہوا۔ جدید ترین اسلحے کے سودوں سے لے کر رقص و موسیقی کی محفلوں تک سب کچھ اسی سرزمین پر ہوا جہاں کبھی اسلام کا پرچم بلند کیا گیا تھا۔ امریکی صدر کے قدموں میں عربوں کی جھکی ہوئی گردنیں یہ پیغام دے رہی تھیں کہ ہم نے اپنی غیرت، اپنی ثقافت اور اپنی روح بیچ دی ہے، صرف اس لیے کہ ہم دنیا کے طاقتوروں کے قریب ہو سکیں۔ اور یہ وہی عرب ہیں جنہوں نے کبھی اسلام کی عظمت کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچایا، جنہوں نے کبھی جہاد کو اپنا فخر سمجھا تھا، لیکن آج وہی عرب اپنے بیٹیوں کے ہاتھوں میں پیٹ دے کر کہتے ہیں کہ چلو آج تم ٹرمپ کو خوش کر لو۔ کیا یہی ترقی ہے یا یہی جدت ہے؟ صرف زوال کی شروعات ہے۔ دوستوں، آج ہم مشرق وسطی کی موجودہ صورتحال پر نظر ڈالیں تو ہمیں صاف نظر آتا ہے کہ عرب ممالک تیزی سے اپنی اسلامی شناخت کو پیچھے چھوڑ کر مغربی تہذیب کے قدموں میں جھکتے جا رہے ہیں، اور یہ صرف سعودیہ عرب تک محدود نہیں رہا بلکہ متحدہ عرب امارات، بحرین، قطر، کویت اور یہاں تک کہ عمان جیسے نسبتاً معتدل ممالک بھی ایک ایسی راہ پر چل پڑے ہیں جہاں دین، ثقافت اور روایت کو جدید فیشن اور مغربی اقدار کی نظر کیا جا رہا ہے۔ دبئی اور ابوظہبی میں آج ہر مہینے کوئی نہ کوئی نیا میوزک کنسرٹ، فیشن شو یا ویسٹرن کلچر کو پروموٹ کرنے والا ایونٹ ہوتا ہے، اور یہ وہی سرزمین ہے جہاں چند دہائیاں پہلے تک خواتین پردے میں گھروں سے باہر نکلتی تھیں، مرد مسجدوں میں نماز کے لیے دوڑتے تھے اور اذان کی آواز پورے شہر کو جگا دیتی تھی۔ آج دبئی میں شراب کی اجازت ہے، بیچ پارٹیوں میں غیر ملکی ماڈلز نیوڈ فوٹو شاٹ کر رہی ہیں، اور رمضان جیسے مقدس مہینے میں بھی نائٹ کلبز بند نہیں ہوتے۔ قطر نے 2022 میں فیفا ورلڈ کپ کی میزبانی کی تھی، وہاں بھی مغربی دنیا کو خوش کرنے کے لیے خواتین کو مختصر لباس، پرفارمنس اور میوزک شو کی اجازت دی گئی، صرف اس لیے کہ دنیا ان کی ترقی کو تسلیم کرے۔ بحرین اور کویت جیسے ممالک میں اب ماڈرن اسلامک آئیڈینٹی کا نعرہ اپنایا گیا، جس کا مطلب دراصل اسلامی احکامات کو جدید مغربی اصولوں سے ہم آہنگ کرنا ہے، جس میں شریعت کے اصولوں پر سمجھوتا کیا جاتا ہے۔ اب وہاں کے تعلیمی اداروں میں مغربی نصاب، مخلوط تعلیم اور مغربی تہذیب کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ عمان جیسا ملک جو کبھی اسلامی سادگی اور خاموش ترقی کی مثال تھا، اب وہ بھی ٹیورزم کو فروغ دینے کے نام پر ساحلی تقریبات اور ویسٹرن برانڈز کو خوش آمدید کہہ رہا ہے۔ ان تمام ممالک کا میڈیا، فیشن، فلم انڈسٹری اور حتیٰ کہ تعلیمی نظام بھی مغرب کی نقالی کر رہا ہے۔ اب عرب ٹی وی چینلز پر رمضان ڈراموں میں شراب، عشق مزاجی، عورتوں کی آزادی اور نافرمانی کو نارمل دکھایا جا رہا ہے۔ ترکی کی فلم انڈسٹری نے عرب دنیا کو متاثر کیا تھا، اب وہ بھی مغربی انداز سے متاثر ہو کر ایسے ڈرامے بنا رہی ہے جس میں مسجد کی جگہ کلب، تسبیح کی جگہ وائلن اور سجدے کی جگہ رقص ہوتا ہے۔ سعودیہ عرب میں نیوم شہر کے نام پر ایک نئی دنیا بنائی جا رہی ہے، جہاں اسلامی قوانین سے بالکل آزاد ایک لبرل سوسائٹی بنائی جا رہی ہے، جس میں روبوٹ، عورتیں، شراب، موسیقی اور اوریانی کو ترقی کی علامات سمجھا جا رہا ہے۔ ولی عہد محمد بن سلمان نے خود اعلان کیا کہ اب سعودیہ عرب واپس ماڈرن اسلام کی طرف لوٹے گا، مگر اس اعتدال میں نہ حجاب ہے، نہ غیرت ہے، نہ طہارت ہے، بلکہ صرف دنیا پرستی، شہرت اور پیسے کی دوڑ ہے۔ المیہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ مغربی سرمایہ کاری کے بدلے میں ہو رہا ہے۔ مغرب کے ساتھ ڈیلز، فلم فیسٹیولز، انٹرٹینمنٹ پارک، نائٹ کلبز اور ہر وہ چیز جو اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے، آج عرب حکمران اسے اپنی کامیابی سمجھتے ہیں۔ یہ سب کچھ دیکھ کر انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کیا واقعی یہ وہی عرب دنیا ہے جس نے ایک وقت میں خلافت اسلامیہ کو جنم دیا تھا، جس نے دنیا کو علم، انصاف اور ہدایت دی تھی،
आज इन्हीं अरबों ने मगरिब को अपना क़िबला बना लिया है और अपने असल क़िबला मक्का और मदीना को सिर्फ सयाती मुकाम बनाकर छोड़ दिया है। अल्लाह का कितना बड़ा इनाम था कि इनके पास हुर्मत वाले शहर, मुक़द्दस मकामात और उम्मत की क़यादत का मौका था, मगर आज वो इन मुक़द्दस जिम्मेदारियों को छोड़कर मगरिब की पैरवी में लग गए। अगर आज भी हमने आंख न खोली और इनकी अंधी तकलीद को ना रोका तो यकीन कीजिए कि वो दिन दूर नहीं जब हमारे बच्चों को इस्लामी अरब की जगह मगरिबी अरब की पहचान मिलेगी। ये वक्त है कि हम बेदार हों, दूसरों को भी जगाएं और इस्लाम की असल तालीमात की तरफ वापस पलटें। दोस्तों, फैसला आपके हाथ में है। क्या समझते हैं कि अरब दुनिया वाकई अपनी इस्लामी शिनाख्त खो चुकी है? क्या मगरिब की अंधी तख्लीक हमें तबाही की तरफ ले जा रही है? अपनी राय का इजहार कमेंट में जरूर कीजिएगा और कमेंट में ये भी बताइएगा कि आप कौन से मुल्क के कौन से शहर से हमारी ये वीडियो देख रहे हैं, ताकि हम भी अंदाजा कर सके हमारी आवाज कहां कहां तक पहुंचती है। इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक अपना, आसपास के लोगों का, अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।